नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। खातमुन नबिय्यीन रहमतुल लिल आलमीन हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद की खुशी में सजाए जाने वाला प्रोग्राम बज़्म सनागर देखने वाले तमाम नाज़रीन को राव करामत सनागर की जानिब से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, हुज़ूर की आमद का महीना है, रबीउल अव्वल का महीना है, ईदों की ईद का महीना है और हुज़ूर की आमद की खुशी में पूरा जहां ही सजा हुआ है कि निसार तेरी चहल पहल पर हज़ारों ईदें रबीउल अव्वल, कि निसार तेरी चहल पहल पर हज़ारों ईदें रबीउल अव्वल, के सिवाय इबलीस के जहां में सभी तो खुशियाँ मना रहे हैं। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। मेरे साथ मौजूद हैं हमारे आज के पहले मेहमान चेयरमैन आल ताजरान सिंध इत्तेहाद और अर्रहमान परफ्यूम के रूह रवा जनाब मोहम्मद काशिफ साबरानी साहब। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे आप? खैरियत से हैं? आपको हमारे प्रोग्राम में बहुत बहुत खुश आमदीद। और आपके साथ मौजूद हैं मुमताज़ रूहानी शख्सियत जनाब मोहम्मद मुफ्ती जाहिद असलम साहब। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। कैसे हैं मुफ्ती साहब? खैरियत से हैं? अल्लाह का बड़ा करम है साहब, आप ठीक हैं? अल्लाह का करम है और आपको भी बहुत बहुत खुश आमदीद। और 2 दिन गैर हाजिरी रही है आपकी प्रोग्राम में। बस वो मसरूफियात के बायस आपसे छुट्टी ली थी ना मैंने। जी हाँ, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। और आपके साथ मौजूद हैं जो कि हमारे प्रोग्राम का बाकायदा हिस्सा है और आप रोज़ाना उनको देखते हैं, मुलाज़ा करते हैं और उनकी गुफ्तगू सुनते हैं, तज़िया निगार भी हैं और बानी सदर हम कराची वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन फैसल हमीद साहब। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। कैसे हैं फैसल भाई? खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का करम है, शुक्र है। और मैं एक दफ़ा फिर यानी कि रोज़ आपका मैं शुक्रिया अदा करता रहूँगा। अरे बहुत शुक्रगुजार तो हमें कि आप हमें वक्त इनायत फरमाते हैं। मैं यकीन करें बहुत ज़्यादा अपने मुझे खुशी इस बात की और दोस्त वगैरह भी सारे जो अपने सपोर्टर्स हैं वो भी सारी सब चीज़ों को जो है ये पसंद कर रहे हैं कि मैं ऐसे अपने महीने में और ऐसी महफिल में जो हूँ वो मैं मौजूद होता हूँ और बाकायदा तौर पे मौजूद होता हूँ। और ये आपकी मैं करम नवाजी समझूंगा कि आप करामात हैं, करामात करते रहते हैं, तो ये भी आपका जो है वो एक समझने के करम है और मालिक का बहुत बड़ा शुक्र। जज़ाकल्लाह, शुक्रिया। और आपके साथ मौजूद हैं सना ख़ान रसूल सैयद मोहम्मद शाहनवाज आलम। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप? ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, आप खैरियत से? करम मालिक। और मेरे साथ मौजूद हैं मेरे को होस्ट शराज खान। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, आप ठीक हैं? करम वाली का। काशिफ साहब, आपकी जानिब से गुफ्तगू आगाज़ करना चाहूँगा क्योंकि आज का हमारा मौजू है शान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो इस हवाले से तो हम जितना भी बोलें कम है और हमारी तो ऐसी कोई औकात ही नहीं कि हम शान मुस्तफ़ा बयान कर सकें, क्योंकि आपकी शान तो अल्लाह ताला बयान करता है। तो इस हवाले से कुछ रोशनी डालना पसंद करेंगे आप? देखिए माशाल्लाह, अभी मैं रिसेंटली उम्र से आया हूँ तो माशाल्लाह माशाल्लाह। हाँ, सबसे पहले आपको बहुत बहुत मुबारकबाद। खैर मुबारक। तो आप ही देखेंगे जोश और जज्बा जिस तरह बढ़ रहा है माशाल्लाह उम्रे का, और जो रौनकें देखी जाती हैं, जिस तरह हम यहाँ मनाते हैं जश्न नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो वहाँ पे भी लोग जो है वहाँ पे अब अरेंज करते हैं, ये चीज़ें होती हैं। तो ये सिलसिला साल ब साल बढ़ रहा है। बहुत से लोगों का गुमान है कि कम हो रहा है, तो ऐसा नहीं है, बढ़ रहा है और लोगों को नज़र आ रहा है। तो ये चीज़ें हम मतलब कर रहे हैं, इंशाल्लाह करते रहेंगे। बल्कि कल तो एक वीडियो मैंने देखी है कि वहाँ पे झंडियाँ भी लगाई जा रही हैं। जी बिल्कुल, झंडियाँ भी लगाई जा रही हैं, कुछ जगहों पे लाइटिंग भी हो रही है और लोग इस चीज़ को, लोगों की समझ आ गई है। जो नहीं समझते थे वो कहते थे बिद्दत है या गुनाह है, तो इस तरह का बहरहाल कोई ऐसी चीज़ नहीं है और लोगों के सामने कि साल ब साल बढ़ रहा है, इसमें इजाफा और इसमें कमी नहीं हो रही है। बिल्कुल ऐसे। अच्छा, माशाल्लाह से आप उम्रा कर आए, तो कोई ऐसा कोई वाकया वहाँ का हमारे नाज़रीन से शेयर करें जो कि बहुत यादगार हो? मैं कल ही चैनल पे बैठा था तो वहाँ पे भी जिक्र हुआ कि जैसे आप एक हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पे बात हो रही थी कि कारोबार किस तरह करते थे। तो यही बात हुई, जैसे माल कोई परचेज़ करता है तो हौस ने मुझसे सवाल किया कि आप रिटर्न करते हैं, आपके एसोसिएशन है और ताजरान से नित्यात, तो उसमें आप ये बोलते हैं, कहते हैं इनको कि आप माल ले लिया करें। तो मैंने कहा जहाँ बोर्ड्स लगे होते हैं तो वो मुझे अच्छा नहीं लगता कि माल तब्दील या वापसी नहीं होगा, एक्सचेंज नहीं होगा। तो ये चीज़ बहरहाल गलत है। मदीने में वाक़या पेश आया था कि मैंने वहाँ से खजूरें ले ली थी, तो मेरे पास माशाल्लाह बहुत तोहफे में आ गई थी, तो फिर वो ज़ाहिर बातें ख़राब हो जाती हैं। तो उस तरीके से एक चीज़ आ गई थी, तो मैंने रिटर्न करने की सोचा, मैंने रिटर्न कर दूँ। अच्छा, मैं सिर्फ वहाँ गया हूँ और मैंने सिर्फ वहाँ रखा है टेबल पे और मैंने कहा मतलब रिटर्न करनी है, तो उसने कोई सवाल नहीं किया। हमारे यहाँ ये होता है कि 10 किस्म के सवाल होते हैं कि आप क्यों कर रहे हैं और हम रिटर्न नहीं करते, हमारी पॉलिसी नहीं है।
उससे बोला इनको आपके कितने पैसे थे, इतने पैसे थे, इनको रिटर्न कर दो। क्या बात तो एक चीज़ है कि मतलब ये चीज़ें देखें, सिर्फ ये वहाँ की बात नहीं है, हमें तो हम सबको ही इस पर अमल करना चाहिए। मैं अपना बता रहा था कि मेरी जितनी भी आउटलेट्स हैं, अल-रहमानी परफ्यूम या और दीगर मैं किचन का जो काम करता हूँ, तो जो भी चीज़ होता है तो हम कस्टमर को खुश करते हैं। कोई रिटर्न करने आता है, कोई एक्सचेंज करवाने आते हैं तो फौरी तौर पे हम कर लेते हैं। मैं अपने मतलब जो हमारे यहाँ वर्किंग कर रहे हैं जो लड़के हैं, उनको मैंने बिल्कुल ये स्ट्रिक्टली कहा हुआ है कि मुझे कोई कंप्लेन नहीं आनी चाहिए कि आपने एक्सचेंज नहीं किया, रिटर्न नहीं की। कोई कस्टमर ये ना बोले कि रिटर्न नहीं हुआ और एक्सचेंज नहीं हुआ। तो इसमें एक बरकत ही होती है, इसमें कोई कमी नहीं होती। जब ज़ाहिर बात है सीरत पे, सुन्नत पे अमल करेंगे तो उस पर आपका जो है वो बरकत ही बरकत है। बेशक, इसमें कोई शक नहीं। मुफ्ती साहब, मोहम्मद हमारे बड़ी शान वाले, क्या कहना चाहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वरफ़अना लका ज़िक्रक। रब ने जिब्रील अमीन को एक हुक्म देकर भेजा, मेरे महबूब तक पहुंचा दो कि हमने आपके लिए आपके ज़िक्र को बुलंद कर दिया। आप महबूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जिब्रील ज़रा मेरे रब से पूछ कर आइए, रब ने मेरा ज़िक्र कितना बुलंद किया है। तो रब्बुल आलमीन ने जवाब दिया, इदा ज़ुकिरतु ज़ुकिरत माइया। महबूब, हमने आपका ज़िक्र इतना बुलंद कर दिया है कि जहाँ जहाँ ज़िक्र खुदा होगा वहाँ वहाँ ज़िक्र मुस्तफ़ा होगा। सुभान अल्लाह। यानी अगर अज़ान में ज़िक्र खुदा है तो ज़िक्र मुस्तफ़ा होगा। सुभान अल्लाह। क्या नमाज में अगर ज़िक्र खुदा है तो ज़िक्र मुस्तफ़ा होगा। सुभान अल्लाह। अज़ानों में, मेहराबों में, मिंबर में, जगह जगह जहाँ पर भी कोई बंदा ज़िक्र खुदा करेगा, ज़िक्र मुस्तफ़ा ज़रूर करेगा। यही तो मेरे आका के खासे हैं। क्या बात। अल्लाह ताला ने हुजूर को वो खासियत अता फरमाई है जो किसी और को नहीं अता फरमाई। उन खासियत में एक खासा जो हुजूर अभी आए नहीं हैं, हुजूर की आमद से पहले का खासा कि दीगर कौमें, सूरह बकरा के अंदर है, वकानु मिन क़ब्ल यस्तफ्तिहून अलल्लज़ीना कफ़रू, कि कुफार लोग जब किसी मुश्किल में फंस जाते थे ना, तो वो मोहम्मद अरबी को वसीला बनाकर अल्लाह की बारगाह में दुआ करते थे कि मालिक, वो जो तेरा महबूब नबी आखिर ज़मां तशरीफ़ लाने वाला है ना, महबूब तुझे उससे नबी का वास्ता, उस नबी के वास्ते से हमारी इस मुश्किल को दूर फरमा। क्या बात। अच्छा, वो कुफार जब हुजूर का नाम लेते थे तो अर्श के रब सिर्फ नाम मोहम्मद का सदका उन्हें फतह और कामयाबी अता फरमा देता। क्या बात है, क्या बात है। और एक और खासा जो लिखा गया है, किताब का नाम है खसाइस अल कुबरा लिस्सयूती। इसके जेल्द 1 सफ़ा 6 पे ये बात मौजूद है। कश्फ अल गुम्मा जेल्द 2 सफ़ा नंबर 43 और मवाहिब इमाम ज़ुरकानी जेल्द 2 सफ़ा नंबर 243 और इसके अलावा अशियातुल लम्हात जेल्द 4 सफ़ा नंबर 474 और सीरत रसूल अरबी उर्दू की किताब है, कोई भी पढ़े। इसके सफ़ा 644 पे लिखा गया है कि अल्लाह ने महबूब को ये भी खास अता फरमाया कि अर्श के रब ने नाम मोहम्मद अर्श के पायों पे लिखवा दिया। सुभान अल्लाह। अल्लाह ने हूरों की आंखों पे नाम मोहम्मद लिखवा दिया, जन्नत के दरवाजों पे नाम मोहम्मद लिखवा दिया और आसमान के हर दरवाजे पर नाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिखवा दिया। और इसकी सबसे बड़ी दलील ये है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने 300 साल तक दुआएं मांगी, दुआ कबूल नहीं होती। आप जो दुआ का ढंग और तरीका सीख कर गए, कुरान कहते हैं आदम मिन रब्बी कलिमात, चंद कलिमात सीख लिए। आप जब आदम अलैहिस्सलाम ने दुआ मांगी ना, तो कहते हैं मालिक तुझे वास्ता उसी मोहम्मद का। और आपने फरमाया मैंने अपने यार को भेजा तो नहीं है अभी, या आदम कैफा रफ्ता मोहम्मदा, तूने कैसे पहचाना? कहते हैं रफ़ा तो रासी फ़राई तो अला क़वाइमिल अर्श मकतूबा, कि मालिक मैंने अर्श के पायों पर जो देखा ना, तो वहां पे लिखा हुआ था ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। और मैं समझ गया कि जिस अजीम शख्सियत का नाम तेरे प्यारे नाम के साथ है वो कोई आम शख्सियत नहीं है। रब ने फरमाया कि आदम अगर 300 साल पहले भी तो मेरे मोहम्मद का नाम ले लेता, मैं तेरी दुआ कबूल फरमा लेता। सुभान अल्लाह। इसलिए कहते हैं ना कि हर इब्तिदा से पहले हर इंतहा के बाद ज़ाते नबी बुलंद है, ज़ाते खुदा के बाद दुनिया में सभी लोग एहतराम के काबिल, मैं सभी को मानता हूँ मगर मुस्तफ़ा के बाद। सुभान अल्लाह। क्या बात है। फैसल साहब क्या कहना चाहेंगे इस हवाले से? सबसे पहले तो मैं काशिफ भाई को उम्रे की मुबारकबाद दूंगा। ये खुशबू का काम ही नहीं करते, इनकी पर्सनैलिटी भी बड़ी महकती भी है। सुभान अल्लाह। ज़बरदस्त मेरे भाइयों जैसे दोस्त हैं, इसमें कोई शक नहीं। सर बात यही है, शान मुस्तफ़ा आपने जैसे कहा हमारी तो कोई औकात ही नहीं है, नबियों के नबी। मैं तो इस चीज़ के ऊपर ही जब सोचता हूँ कि वजह तख्लीक कायनात है, तो फिर सारी बात ही ख़त्म हो जाती है। बेशक सारी सब चीज़ें उन्हीं के ही दम से हैं, उन्हीं की वजह से ही हैं। हम, हमारी सोच, हमारी समझ, हमारी सांस, हमारी धड़कन, सारी सब चीज़ें जो हैं वो उन्हीं के ही अपने मैं समझता हूँ कि मरून मिन्नत है कि इतने अपने यानी कि नबियों के सरदार, नबियों के नबी और
अपनी उम्मत की इतनी फिक्र करते थे कि हर वक्त उम्मत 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 उम्मत। जब पर्दा फरमा रहे थे दुनिया से, उनकी तशरीफ लेके जा रहे थे, उस वक्त भी उम्मत का ख्याल, यानी कितनी बड़ी बात है। आजकल के ज़माने में आप देखें, कोई भी जो है, कोई ऐसा है जो 1% भी जो है अपनी कौम, अपनी आवाम, अपने मुल्क, अपनी कहीं किसी शहर गली कूचे की कोई अपने बात करता हो, सब अपनी अपनी बात करते हैं। बिल्कुल ऐसा ही। और वो तो अपने में क्या मैं कहूँ, क्या मैं बात बोलूँ कि उनको तो फिक्र ही यही सारी सब चीज़ों की लगी रहती थी कि मेरी उम्मत का क्या होगा, मेरी उम्मत सही हो जाए। 50 नमाजें थी, उन्हें पता था कोई नहीं पढ़ सकता, 5 करा दी। उसके बाद उन्होंने इतने सारे तरीके बता दिए कि कामयाब होने के लिए क्या क्या तरीके हैं, उनकी सुन्नत अपनाना और सारी सब चीज़ों को वो करना। तो क्या मैं उनकी शान के बारे में मैं बात करूं कि हमें ये बातें चीज़ें समझने की ज़रूरत है। ये जो 12 दिन है ना, ये 12 दिन हमें जो है वो हमारे पूरे साल को जो है ना वो रिकंसाइल करने का हमारे पास ये मौका है। और फिर इस महीने को और 18 अपने दिन आप और इसमें मजीद जोड़ दें कि कुछ काम, कुछ चीज़ें ऐसी कर लें कि 11 महीने कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो हम ऐसी चीज़ें करें अपने कारोबार में, अपने घरेलू मामलात में, अपनी ज़िंदगी में, कहीं तो कोई चीज़ें हम लेकर आएँ, कोई चीज़ें तो हम वो करें। क्योंकि यही कहा जाता है कि हमें देखें तो फिर ये चीज़ अपने क्या नाम है वो हो कि जो उम्मत ऐसी है तो उस उम्मत का नबी कैसा होगा, अब का जो है वो अपने रसूल कैसा होगा। तो वो सारी सब चीज़ों के लिए हमें बड़ी ज़रूरत है कि हम सिर्फ शान बयान करने की, आशिक बनने की, गुलाम बनने की बातें ही ना करें, 1% भी करके दिखा दें, यकीन करें दुनिया आखिरत दोनों संवर। बिल्कुल बिल्कुल, आपने वजह फरमाया। अच्छा, इसी के साथ ही मैं गुजारिश करूंगा सैयद मोहम्मद शाहनवाज आलम साहब से कि हदिया इनात पेश करें। सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जामे उल्फत का पिला दो या रसूल, अपना दीवाना बना दो या रसूल, या रसूल। जामे उल्फत का पिला दो या रसूल, अपना दीवाना बना दो या रसूल। दो सलीक़ाए सना दो या रसूल, या रसूल। जामे उल्फत का पिला दो या रसूल, अपना दीवाना बना दो या रसूल। सुभान अल्लाह, क्या बात है, माशाल्लाह, ज़बरदस्त। अल्लाह ताला से दुआ करूँगा अल्लाह ताला आपकी आवाज़ में मज़ीद बरकतें अता फरमाए। और इसी कलाम के साथ प्रोग्राम में वक्त हुआ जाता है ब्रेक का, और मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद। बज़्म सनागर क्या खूब उनकी शान बयान की आमद से कबल की, दुनिया में आमद से, बिल्कुल, दुनिया में आमद के बाद की शान आप बयान करें। क्या बात है, सुभान अल्लाह, ज़बरदस्त। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जब आमद होती है तो मेरे आका का जो अंदाज है, मेरे आका का जो एक अरफा आला मकाम है, वो तो बयान ही नहीं किया जा सकता ना। ला युमकिनु सना व कमा कान हक़्क़ुहु, बाद अज़ खुदा बुज़ुर्ग तू है किस्सा मुख्तसर। बात ये है, हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब इस कायनात में आए तो किताब का नाम है जी ज़ुरक़ानी, जिल्द नंबर 5 सफ़ा नंबर 243, कश्फ़ुल गुम्मा जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 51, मदारिजुन नबुव्वत जिल्द 1 सफ़ा 116 और सीरत रसूल अरबी 644। यहाँ पर ये लिखा कि इधर हुजूर की आमद की खबर जो फैली ना, तो जितने बुत थे काबा के अंदर सारे के सारे गिर गए। क्या बात है। अब ये फैसला हो गया जा अल हक़ व ज़हक़ल बातिल। और इसके अलावा ये भी मेरे आका के खासा है कि जब हुजूर इस कायनात में आए तो किताब का नाम है शफा शरीफ, इसके जिल्द 4 सफ़ा 54 और नसीम रियाज जिल्द 1 सफ़ा 363 में लिखा गया है कि हुजूर सजदा किए हुए थे, हाथ बांधे हुए थे, सर खालिक की बारगाह में झुकाए हुए थे।
یہ انداز تھا اور حضور صاف ستھرے پیدا ہوئے اور میرے آقا امام الانبیاء نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام پر کسی قسم کی کوئی ایسے تاثرات ایسے نشانات نہیں تھے، کیونکہ رب العالمین نے سب کچھ محبوب کی خاطر بنایا. فرمایا کہ محبوب ہم نے آپ کی خاطر کائنات کو بنایا، اور اگر آپ کو نہ بناتے تو میں اپنا رب ہونا بھی ظاہر نہ فرماتا. اللہ کی ہر چیز ہے دلدار کی خاطر، ہر چیز کو تخلیق کیا سرکار کی خاطر. ارے ان کی ہر بات پہ تنقید کا پہلو نہ نکالو، محبوب تو ہوتے ہیں فقط پیار کی خاطر. اور کبھی جو سوئے غریباں خیال ہو جائے تو ہم جیسے فقیروں کو بھی حاصل کمال ہو جائے. میرے آقا کے نظر کا کمال تو دیکھیں، جسے پیار سے دیکھیں بلال ہو جائے. سبحان اللہ. سجدہ کرتے ہوئے آئے اور میرے آقا جب جھولے کے اندر ہیں تو اما حلیمہ فرماتی ہیں کہ جب تک تو میں بیٹھتی تھی میں جھولا جھلاتی تھی، لیکن جب میں ادھر ادھر آگے پیچھے ہو جاتی تھی تو فرماتی ہیں اس وقت بھی جھولا جو ہے نا کوئی جھلانے والا جھلا رہا ہوتا. سوال یہ پیدا ہوتا کہ وہ کون ہوتے. امام زرقانی نے اپنی کتاب جلد 5 صفحہ 244 پہ اور کشف الغمہ جلد 2 صفحہ 51 پہ اور اسی طرح مدارج النبوۃ جلد 1 صفحہ 116 پہ، نسیم الریاض جلد 1 صفحہ 363 پہ یہ روایت موجود ہے کہ اللہ تعالیٰ فرشتوں کو بھیجتا تھا، فرماتا تھا کہ اے فرشتوں ذرا جاؤ میرے مصطفیٰ میرا محمد میرا پیارا جو جھولے کے اندر جلوہ گار ہے نا، اس کے جھولے کو جا کے جھلاؤ بھی سے، اس کو لوریاں بھی جا کے سناؤ. سبحان اللہ. کیا بات ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بات یہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ میں نے ان کے ہاتھ سے لی ہے اور میں نے یہ خالی سونگی ہے، چیک نہیں کی، لگائی نہیں ہے. ہمارے معاشرے کی ایک اور بیماری ہے کہ جب کسی غریب کے ٹھیلے پہ جائیں گے نا، خریدنا تو دور کی بات ہے، پہلے اٹھائیں گے چیز کو، کھائیں گے، چیک کریں گے، لگائیں گے، اس کے بعد کوئی سمجھ میں آیا یا نہیں آیا اس کو واپس دے دے گا بھائی ہمیں سمجھ میں نہیں آیا. میں یہ بتانا چاہتا ہوں آپ کے توسط سے، بزم سناگر کے توسط سے، کہ یہ عمل کرنا شرعی طور پر ناجائز ہے، غلط ہے. آپ نے اس کی اجازت کے بغیر ایک چیز کو ہاتھ کیوں لگایا؟ دوسری بات یہ کہ اجازت کے بغیر آپ نے اس میں چیز کھائی کیوں؟ ٹھیک ہے، آپ نے اگر کوئی چیک کرنا ہے تو پہلے اس غریب سے اجازت لیں، اس کے بعد ہی کوئی معاملہ کریں. کیا بات ہے. بہت اچھا نقطہ اٹھایا، کیونکہ اکثر ہم لوگ دیکھتے ہیں ٹھیلے پہ جیسے کوئی چنے والا چنے بیچ رہا ہے، لوگ گزر رہے ہوتے ہیں اور ایسے ہی اٹھایا اور کھا لیتے ہیں. کیا یہ حرام کے زمرے میں آتا ہے؟ ناجائز ہے، حرام ہے. یہ آپ کے لیے حلال کیسے ہو سکتا ہے؟ آپ نے اجازت ہی نہیں لی. لیکن لوگ اس کو جو ہے بالکل بھی خیال نہیں کرتے، اس طرف توجہ نہیں فرماتے. کرنا چاہیے خیال، بالکل اس طرف توجہ کرنی چاہیے. جہاں ملک پاکستان کے اندر ویسے تو بہت سارے مسائل ہیں، ہر بندہ پریشان ہے، اور دوسرا یہ بھی ہے ایک مہنگائی کا معاملہ ہے، دوسرا غریب غربا جو چھوٹی چھوٹی چیزیں بیچنے والے ہوتے ہیں ان کے پاس اس طرح کے لوگوں کا جانا، اور پھر جہاں بڑے بڑے پیمانوں پہ مہنگائیاں ہوتے ہیں لوگ آوازیں نہیں اٹھاتے. ایک کیلا بیچنے والا بیچارہ 80 روپے درجن بیچے گا تو بولیں گے یار وہ تو 50 روپے بیچ رہے ہیں اور تم 80 روپے بیچ رہے ہو. پھر اس کے ساتھ ساتھ اسی طرح کے لوگ اس طرح لوگ مفلوج الحال ہو چکے ہیں کہ بیچارے وہاں پر 500 روپے کمائیں گے، بائک پہ بیٹھیں گے، 300 کا پیٹرول ڈلوائیں گے. آگے ایک اور ہماری شخصیات کھڑی ہوتی ہیں جن کو میں ٹریفک پولیس نہیں کہتا، میں ان کو چلان پولیس کہتا ہوں. ہمیں وہ پکڑتے ہیں، پکڑنے کے بعد بیچاروں کو سیدھا 500 کا چلان ٹھوکیں گے. اب آپ یہ بتائیں کہ حکومت پاکستان کیا کر رہی ہے، یا حکومت سندھ ہو یا کوئی بھی حکومت ہو، کم از کم ان کو تھوڑا سا کریں کہ بھائی کوئی خیال کریں. غریب ہے جو 500 روپے کماتا ہے، بچوں کے لیے شام کو کلو آٹا لے گا یا آپ کو 500 روپے دے کے جائے، اور وہ بھی جرمانہ کس مد میں لیتے ہیں. اتنے بڑی بڑی گاڑیاں گزر جاتی ہیں، ان کو پتہ ہوتا ہے ان کو چھیڑیں گے تو وہ پھر ہمیں ٹھوکیں گے، ان کو کچھ نہیں کہیں گے. غریب کو ہر کوئی دبا رہا ہے، لہٰذا اس بات پر توجہ کرنے چاہیے، تھوڑا ان کو اخلاقیات بھی سکھائیں. یہ جو کھڑے ہوتے ہیں ہمارے چلان پولیس والے، ان کو اخلاق بالکل ان کو طریقہ نہیں ہے بات کرنے کا، نہ کوئی تمیز ہے نہ کچھ ہے. تو تڑا سے بات کریں گے. پھر اس کے بعد جو ہے بعض اوقات ہمارے اپنے ساتھ بھی ہوا، پچھلی دفعہ آپ کے شو میں آیا تھا، میں یہی کہنے والا تھا مفتی صاحب سچ سچ بتائیں آج آپ کا چلان تو نہیں ہوا. خدا کی قسم میں یہ کہنے والا تھا، میں خدا کی قسم مفتی صاحب آپ کو کہنے والا تھا کہ آج لگتا ہے آپ کا چلان ہوا ہے. ایسا تو نہیں ہے، لیکن میں آپ کو بتاؤں ایمانداری والی بات ہے. دیکھیں آج دھوپ کتنی تیز ہے. جی جی، وہ ہمارے پولیس والے بھائی، ٹریفک پولیس والے بھائی صبح سے لے کے رات تک کھڑے ہوتے ہیں. کس کے لیے کھڑے ہوتے ہیں؟ وہ ہمارے لیے. میں ان کے ساتھ ہوں، آپ ان کے ساتھ. بیچارے میں یہاں پر وہ بیچارے اتنی دھوپ میں آپ یقین جانے میرا ایسی خراب ہو گیا گاڑی کا، 5 منٹ مجھ سے برداشت نہیں ہو رہا. وہ صبح سے لے کے شام تک بیچارے کھڑے ہوتے ہیں. دیکھیں ان کی ذمہ داری، ان کی ڈیوٹی ہے بیچارے. تو غصہ چالان میں نکالیں گے. دیکھیں ہاں یہ بات چالان نکالیں کوئی بات نہیں ہے، لیکن وہ جو ان کی لینگویج کا استعمال ہے وہ غلط ہے، ان کا طریقہ غلط ہے. ایسی گاڑی گھما کے آئیں گے جیسے کسی 302 والے بندے کو پکڑ رہے ہیں، اس طرح پکڑیں گے جیسے کسی مجرم کو پکڑ رہے ہیں. میں اس دن آ رہا تھا، میں نے بتایا یار شو میں جانا ہے، پروگرام میں جانا ہے، کاٹ کے چھوڑا بھائی انہوں نے. اور پھر اتفاق ایسا تھا جب میں آنے لگا. اچھا پی سی آر سے ہمارے عدیل بھائی ہیں، عدیل بھائی کہہ رہے ہیں مفتی صاحب صحیح کہہ رہے ہیں، وہ بیچارے غریبوں کو تو چلان کرتے ہیں، بڑی گاڑیوں کو کچھ چھوڑ دیتے ہیں. بالکل یہی تو ظلم ہے نا. فیصل بھائی کیا کہنا چاہیں گے آپ؟
اصل میں بات یہ ان کے اوپر بھی پریشر ہے, انہیں پیچھے سے بولا جاتا ہے, کہا جاتا ہے, انہیں ایک ٹارگٹ دیا جاتا ہے. یہ جتنے بھی بیچارے کھڑے ہوئے ہوتے ہیں نا, یہ بالکل صحیح بات ہے کہ تمیز ہونی چاہیے, طریقہ ہونا چاہیے, لیکن بات یہ ہے کہ یہ پارٹ آف جاب ہے. ان کو نوکری جو ہے وہ اسی چیز کی ہی کر رہے ہیں. وہ ہماری اپنے حفاظت کے لیے یا اپنے جو ہے وہ ٹریفک اپنے کیا نام ہے صحیح کرنے کے لیے, آپ یقین کریں کئی مرتبہ میں یہ بات یہ چیز دیکھتا ہوں اور ان کے پاس جا کے ان کو بولتا کہتا ہوں کہ یار یہاں پہ ٹریفک اپنے کیا نام ہے وہ ہوا ہے اور تم وہاں کھڑے ہوئے گپے مار رہے ہو. لیکن بات یہ ہے کہ وہ ان کے ساتھ دیکھیں تالی دونوں ہاتھ سے بجتی ہے. بالکل ان کی بھی ہے, وہ یہ کہہ رہے کہ جب مجھے کام ہی یہی کرنا ہے, جب مجھ سے یہ چوری کروا رہے ہیں, حرام کرا رہے ہیں, غلط کام کرا رہے ہیں, تو میں کوئی اچھا کام کر کے کوئی چیزیں کر کے میں کروں گا کیا. تو بات یہ کہ جب یہ چیزیں ہیں نا, میرا یقین کریں اس پروگرام میں شامل ہونے کی وجہ یہی ہے کہ اس پروگرام کے حوالے سے اس 12 جو یہ دن ہیں یہ اتنے اہم ہیں, اس حوالے سے لوگوں کے پاس میسج جائے کہ بھائی اللہ کے واسطے آپ جو ہے وہ اللہ پہ توکل کریں, آپ اپنا لیڈر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو سمجھیں, آپ اپنے جو ہے وہ صحاباؤں کو سمجھیں, آپ آل اولاد کو سمجھیں, آپ خدا کے واسطے کہیں تو کوئی چیز اپنے اندر وہ لے کر آئیں کہ آپ اس اپنے کیا نام ہے دنیا میں, اس معاشرے میں, ہمارے ملک میں جو حال ہو گیا ہے, جو حشر ہو گیا ہے, آپ اس کا مقابلہ کر سکیں. آپ یقین کریں بہت ساری چیزیں میں اپنے پر اپلائی کرتا ہوں, میں نے کی ہیں. آپ یقین کریں میں بہت اچھی طریقے سے جاتا ہوں, بہت اچھے طریقے سے میں آتا ہوں. آپ کو پتہ ہے آج کل اپنے اسٹریٹ کرائم کتنی اپنی چھینا جپٹی چلی ہوئی ہے, اور ذرا سی کوئی بات ہوتی ہے تھک کر کے گولی مار دیتے ہیں وہ لوگ. تو بات یہ ہے کہ آپ اپنا پڑھ کے نکلیں, آپ اپنے جو ہے وہ حفاظت کریں. یہ تو اللہ پاک نے بھی اپنے حکم پر اپنے ہمیں بتایا ہے, کہا ہے کہ اپنی حفاظت تو کریں نا, کہیں آگ لگی ہوئی ہو ہم اس آگ میں تو نہیں کود جائیں گے نا, ہم اپنے آپ کو بچا کے چلیں گے. تو ہمیں اپنی حفاظت بھی کرنی ہے, کیونکہ یہ جو آپ کی جان ہے, یہ جو آپ کا جسم ہے, یہ بہت بڑی امانت ہے. یہ اللہ پاک نے یہ حکم دیا ہے کہ آپ اپنے جسم کے اوپر جو ہے کسی قسم کا کوئی بھی ستم نہیں کر سکتے. جب بھی خودکشی کو حرام فرمایا, ہمیں یہ ساری سب چیزوں کو اپنے وہ رکھنا ہے, حالات کا سامنا کرنا ہے. اور یہی ساری چیزیں کہ دیکھیں 60 70 80 100 کتنے سال جی لیں گے, آگے کی جو ہے وہ اپنے جو ہماری منزل ہے, جو ہماری ابدی زندگی ہے, جہاں پہ ہمیں کوئی بھی چیز جو ہے وہ ہمیں اپنے اس طرح کی دنیاوی ہمیں چیزوں سے نہیں گزرنا پڑے گا. یعنی کہ ایسی زندگی ہے, ایسی جنت ہے, ایسی اپنے کیا نام ہے وہاں پہ اللہ پاک نے جو ہے وہ اپنے آسائشیں ساری سب چیزیں رکھی ہوئی ہیں. اس کے لیے ہمیں تھوڑا بہت یہاں پہ قربانیاں دینی پڑیں گی, اپنے اعمالوں کو سیدھا کرنا پڑے گا. اور پھر بات یہی ہے کہ آخر میں بس میں بات یہ کہوں گا کہ ہم اپنا حصہ ڈالیں اور اپنے آپ کو جو ہے وہ صحیح سیدھا کر لیں, انشاءاللہ تعالیٰ آسانی ہو جائے گی. بالکل بہت خوبصورت بات کہی. مفتی صاحب آپ کو ضروری کام سے جانا ہے, آپ نے عرض کیا تھا. آپ کی آمد کا بہت بہت شکریہ. شاہ صاحب آپ کی آمد کا بھی بہت بہت شکریہ. وقت ہوا جاتا ہے بریک کا, لیکن بریک پہ جانے سے پہلے کہوں گا کہ عدیل بھائی بار بار کہہ رہے ہیں کہ نہیں یہ مفتی صاحب صحیح کہہ رہے ہیں. مجھے لگ رہا ہے عدیل بھائی آپ کا بھی آج چالان ہوا ہے. تو وقت ہوا جاتا ہے ایک چھوٹے سے بریک کا, ملتے ہیں بریک کے بعد. پروگرام بزم سناگر میں خوش آمدید. فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے, اس شخص کی ناک خاک آلود ہو جس کے پاس میرا ذکر ہو لیکن مجھ پر وہ درود نہ پڑھے. یہ کس شہنشاہ والا کی آمد ہے, یہ کون سے شاہ والا کی آمد ہے. یہ آج کاہے کی شادی ہے, عرش کیوں جھوما, لبے زمیں کو لبے آسمانے کیوں چوما. فرشتے آج جو دھومے مچانے آئے ہیں, انہی کے آنے کی خوشیاں رچانے آئے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. ناظرین کرام, آج ہمارے ساتھ موجود ہیں بہت ہی پیارے ثناخوان مصطفیٰ سید وقار شاہ صاحب. ان سے میں درخواست کروں گا کہ وہ نبی کے نعت پیش کریں. سبحان اللہ. اللہم صلی علی سیدنا محمد. کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے, کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے. بس میرا مدعا مدینہ ہے, بس میرا مدعا مدینہ
ना है, क्या बताऊं, उठ के जाऊं कहाँ मदीने से, उठ के जाऊं कहाँ मदीने से, क्या कोई दूसरा मदीना है, क्या कोई दूसरा मदीना है, क्या बताऊं। और दिल फिदा है मदीने वाले पर, दिल फिदा है हमारा, दिल फिदा है हमारा, दिल फिदा है मदीने वाले पर, दिल मुनव्वर मेरा मदीना है, क्या बताऊं। सुभान अल्लाह, क्या बात है वकार भाई, माशाअल्लाह। अल्लाह ताला आपको सलामत रखे, आपकी आवाज़ में मज़ीद बरकत अता फरमाए। और नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद हैं इस प्रोग्राम में बहुत ही सीनियर सना खान रसूल और बहुत ही खूबसूरत आवाज़ की मालिक हैं सोबिया फ़र्रुख। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप? ठीक हैं? माइक दे दीजिएगा। और नाज़रीन, आपके बारे में ये भी बताता चलूँ कि ये हमारे बहुत अच्छे दोस्त, हमारे यूनिवर्सिटी टाइम के दोस्त फ़र्रुख भाई, उनकी वाइफ हैं, इसलिए मैं इनको भाभी कह के भी पुकारता हूँ। जी भाभी, हदिया नात पेश करें। आते हैं सरकार मदीना, आते हैं सरकार मदीना, जहाँ जिक्र किया जाए उनका, जहाँ जिक्र किया जाए उनका, तशरीफ वहाँ वो लाते हैं, आते हैं सरकार मदीना। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। इसी के साथ हमारे साथ दूसरे सनाखान मुस्तफ़ा मौजूद हैं, कारी उबैदुल्लाह कमाल साहब। इनसे मैं दरख्वास्त करूँगा कि वो अपनी आवाज़ में नात पेश करें। सहर का वक्त था, मासूम कलियां मुस्कुराती थीं, हवाएं
محترم آپ کا کوئی مماثل ہی نہیں، رب کی قسم نہ کوئی آپ جیسا تھا، نہ کوئی آپ جیسا ہے۔ کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا ہے، زمین و آسمان میں کوئی بھی مثال ہی نہیں۔ مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، کیا بات ہے قاری صاحب، بادشاہی کے حوالے سے کہ ڈسکاؤنٹ دینا چاہیے۔ پہلے تو میں اپنے شیراز بھائی کے بارے میں کچھ کہنا چاہوں گا۔ جی بالکل بالکل۔ آج ماشاءاللہ ان کی اپنے ایک انداز جو تھا وہ تھوڑا سا آج رواں تھا، اور اس کی وجہ یہ کہ آپ کے برابر میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ کیا بات صحیح ہے نا، تو آپ اپنے برابر میں ان کو رکھا کریں۔ مطلب فیض مل رہا ہے یہاں سے۔ بالکل بالکل ریز مل رہی ہے۔ اور دیکھیں یہ جو آپ یہ محفل سجاتے ہیں نا، یہ ہم سب کو بھی ریز مل رہی ہوتی ہے۔ ابھی جیسے میرے بھائی نے اتنی زبردست قسم کی جو ہے وہ قاری صاحب کی تو بات ہی کیا ہے، کیا بات ہے، آنکھوں میں سے آنسو جاری ہو گئے تھے۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ہم سب کے لیے کتنی سعادت کی بات ہے کہ اللہ پاک نے ہمیں چنا کہ ہم ایسی محفلوں میں آئیں اور بیٹھیں، ورنہ کتنے ایسے لوگ ہیں جو بیچارے اپنے اپنے کاموں میں اپنی مصروفیت میں لگے ہوئے ہیں، انہیں ٹائم نہیں مل رہا کہ وہ ایسی ساری سب چیزوں میں آئے۔ تو یہ ہمیں جو ہے اللہ کا بڑا شکر ادا کرنا چاہیے۔ قاری صاحب کی آواز کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گے؟ کسی وجہ سے پوچھ رہا ہوں، پہلے آپ بتائیں پھر میں وجہ بتاؤں گا۔ یہ میں ان کی آواز سے مجھے یہ بات، یہ چیز کا ابھی جب یہ پڑھ رہے تھے، آپ یقین کریں میری آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے۔ میں صرف یہی کہوں گا کہ اتنی زبردست ہے کہ یہ جو کلام تھا اور اس کو جس طریقے سے انہوں نے پیش کیا ہے تو دل پہ ہی نہیں بلکہ روح پہ بھی جا کے لگا۔ قاری صاحب کی ساری زندگی سرکار کی ثنا خوانی کرتے گزری ہے۔ اب ہمارے یہاں المیہ کیا ہے کہ ٹیلنٹ کو پروموٹ نہیں کیا جاتا، اور اگر کوئی پروموٹ کرتا ہے تو بولتے ہیں اتنے پیسے دینے پڑیں گے تو آپ آ جائیں، ایسا ہی ہے۔ تو ہمارا جو پلیٹ فارم ہے وہ حاضر ہے، اگر آپ میں ٹیلنٹ ہے تو آپ بزم سناگر سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ بالکل اچھی بات ہے، اور یہ آپ کرتے رہتے ہیں، اور ماشاءاللہ اپنے صرف یہی نہیں، رمضان کا ہوتا ہے آپ کا، روشن پاکستان چل رہا ہے، تو آپ یہ ساری سب چیزوں کو پروموٹ کرتے رہتے ہیں، ان ساری سب چیزوں کو سپورٹ کرتے رہتے ہیں۔ اپنے راؤ کرامت بھائی، آپ یقین کریں کہ کوئی اچھی بات کو پھیلانا بھی جو ہے وہ بھی اتنی بڑی ہی نہیں کی جتنا اچھا کام ہے، جو اچھی چیز ہے۔ باقی آپ نے مجھ سے جو ہے وہ اپنے کہا کہ یہ ڈسکاؤنٹ ہونا چاہیے۔ جی بالکل۔ اچھا، مجھے پی سی آر والے کہہ رہے ہیں کہ پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچا، چند سیکنڈ رہ گئے۔ بس یہی ہے کہ جو کچھ بھی اچھا کام کر سکتے ہیں وہ کریں، اور جو کوئی اچھا کام کر رہا ہے اس کو اپریشیٹ کریں، پروموٹ کریں، اس کو جو ہے وہ سپورٹ کریں، چھوٹا سا ہو بڑا سا ہو کیسا بھی ہو، اچھا کام ہونے دیں، روکے نہیں، اس کے درمیان کہیں کوئی چیز جو ہے وہ رکاوٹیں نہ ڈالیں۔ بہت ہی خوبصورت پیغام۔ میں تھوڑا سا جی بالکل۔ آپ تمام کی آمد کا بہت بہت شکریہ ناظرین، امید کرتا ہوں کہ آج کا پروگرام آپ کو پسند آیا ہوگا۔ آپ ہمارے اس پروگرام کو ہمارے یوٹیوب چینل میٹرو ون نیوز پر اور ہمارے فیس بک پیج بزم سناگر پر بھی ملاحظہ کر سکتے ہیں۔ کل تک کے لیے اجازت دیجیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہم کراچی میڈیا، کراچی کی پہچان۔